बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ। जी हाँ, भूख हड़ताल है और इमरान खान साहब ने इसकी डेट अनाउंस कर दी है। ये और आज जो बड़ा फैसला है उससे पहले जी हाँ सुप्रीम कोर्ट के ही फैसले में तब्दीली आ गई। उसको आपके सामने डिस्कस करना है। शेर अफजल मरवत साहब की भी किस्मत का जी मुस्तकिल फैसला हो गया। अब देखें उनके मुंह से कौन से फूल चढ़ते हैं। और इमरान खान साहब और शाहिद खाकान, जी हाँ, उनके हवाले से भी मेरे पास खबर है। दीगर भी एक दो और अहम खबरें जो मैंने सारी आपके सामने गोशगुजार करनी। रिक्वेस्ट ये है, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये रब्ता रहे। मखसूस नशिस्तों का फैसला जी, सबसे पहले वो आज ये 12 बजे सुनाया जाना है। और फैसला महफूज करने के बाद भी 13 रुकनी जो फुल कोर्ट है उनके दरमियान दो मुशावरती इजलास हो चुके थे जी। उसके बाद एक तीसरा हुआ, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। दो मुशावरती इजलास हुए और काफ़ी गुफ्तो शनीद हुई, काफ़ी बहस हुई। ज़ाहिरी बात है, मामला बहुत बड़ा, पहली बार आईन पाकिस्तान की इस लिहाज से तशरीह करना ज़रूरी थी। पहली बार ये मामला सामने आया और पहली बार जजेस की राय में दो राय हो तो अलहदा बात है ना, यहाँ चार चार पाँच पाँच राय जजेस के अंदर हमने देखी। और तकसीम भी जजेस के अंदर वाज़े तौर पर नज़र आई। और पहले काज लिस्ट जारी हुई, जी हाँ कल, कि आज सुबह 9 बजे सुप्रीम कोर्ट का रेगुलर बेंच यानी 3 रुकनी बेंच ये फैसला सुनाएगा। हैरानगी तो मुझे भी हो भाई, 13 रुकनी बेंच सुन रहा है, फुल कोर्ट सुन रहा है, तो 3 रुकनी बेंच फैसला क्यों सुनाएगा? यूनानिमस होना चाहिए सब। यानी इस बात का अंदाज़ा लगा लें कि जजेस में इस फैसले को लेके, यानी काजी फाइज साहब के फैसले को लेकर इतना इख्तलाफ है, यानी इलेक्शन कमीशन की इस तशरीह को लेके इतना इख्तलाफ है कि काजी साहब को ये लग गया कि शायद ये 13 जज बैठ के ना कोई एक नया सीन क्रिएट ना हो जाए उधर। बहरहाल मैंने कहा था इस फैसले से ज़्यादा इख्तलाफी नोट्स का मज़ा आना है जो सुप्रीम कोर्ट के ऑफिशियल पेज के ऊपर शाया होनी है, उसका और मुझे आपको इंतज़ार रहेगा। बहरहाल भाई, यानी इससे अंदाज़ा लगा रहे हैं कि इख्तलाफ किस हद तक है। और फिर 3 रुकनी बेंच के बाद जब एक हद तक तनकीद हुई, पाकिस्तान तहरीक के सामने बैसी सियासी जमात भी, और फिर पूरे मुल्क में कि भाई ये क्या बात है, 13 रुकनी बेंच सुन रहा है तो फैसला जो 3 रुकनी बेंच कैसे सामने आके देगा। तो फिर दोबारा मुशावरत हुई, तीसरा इजलास हुआ, तो दोबारा मुशावरत हुई और मुशावरत के बाद ये फैसला हुआ कि जी यूनानिमस तौर पर हम सारे बैठते हैं, इख्तलाफी नोट सारे अपने अपनी जगह पे होंगे, जो भी फैसला है वो एक तरीके से सुनाया जाएगा। तो अब 9 बजे से, यानी सुप्रीम कोर्ट ने अपना ही फैसला रिवर्स कर लिया। सुबह 9 बजे 3 रुकनी रेगुलर बेंच ने करा, तो उन्होंने कहा नहीं, अब सुबह 9 बजे नहीं, दोपहर 12 बजे फुल कोर्ट 13 रुकनी बेंच होगा। और मैं आपको बता दूं 12 बजे से भी लेट हो जाएगा ये फैसला। तो 12 बजे जो अनाउंस हुआ है कि 13 रुकनी बेंच ये तमाम फैसला जो है मखसूस नशिस्तों के हवाले से वो देगा। और फैसला वाज़ेह भी नहीं होगा, मेरा मेरा तज्जिया ये है। और इसमें दो से ज़ायद राय पाई जाती है ना, दो राय पे इतना अख्तलाफ होता है, यहाँ दो से ज़्यादा चार पांच राय, तो हो सकता है लोगों को समझना है, एक शॉर्ट फैसला तो होगा। वक्ती तौर पर हुकूमत को शायद ये मखसूस नशिस्त ना मिले, क्योंकि इलेक्शन कमीशन का एक मेंबर सुप्रीम कोर्ट में कह चुका है कि ये जो 70 नशिस्तें जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी, जो जिसको बंदर बांट के जरिए तकसीम किया गया हुकूमत में, तो ये इस पर हुकूमत का, इन मखसूस नशिस्तों पर हुकूमत का भी हक नहीं बनता, तो इन्हें खाली छोड़ दिया जाए। तो ये पॉइंट भी टेकअप किया जा सकता है कि इलेक्शन कमीशन खुद भी मान रही है कि इनको खाली छोड़ दिया जाए, मगर खाली तो ये तो आइन के अंदर ही बहुत बड़ा हॉल हो जाएगा कि अगर ये नशिस्तें खाली रखी गई तो देखें अदालत ने कुछ भी टेकअप करना है। मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, चीज़ें बड़ी इस वक्त इंसाफ और ताकत का मुकाबला है, ये आपने जहन में रखना है। जी हाँ, मेरे से बड़ा ही बात निकल गई, इंसाफ और पावर का मुकाबला है। देखते हैं इंसाफ जीतता है कि पावर जीतती है, लेकिन बहरहाल ये लेट्स सी 12 बजे क्या फैसला आता है। इधर इमरान खान साहब ने एक अहम कदम उठाया। नई जमात है ना, शाहिद खाकान अब्बासी साहब जिसके सरबराह हैं और मिफ्ताह इस्माइल साहब साथ हैं, अवाम पाकिस्तान पार्टी लॉन्च हुई है। तो शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ताह इस्माइल को इमरान खान साहब ने जेल से मुबारकबाद दी है। वो कहते हैं कि दो खानदानों की सियासी जमातों के अलावा एक नई सियासी जमात का आना खुशाइंद है। हम सियासी जमात के कारकुनान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से ये ट्वीट हुआ जी। और जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब साहब ने भी इसको, इमरान खान का बयान जारी किया और इसको इंडोर्स किया। मतलब मुस्तकबिल में खैर है। हम शायद खक्का नवासी भी बेशतर जगहों पर इमरान खान साहब से मुतल्लिक यही कहते हैं कि जो सज़ाएं दी जा रही हैं तमाम की तमाम सियासी हैं, उनको बाहर आना चाहिए, ये आना चाहिए, वो आना चाहिए, ये सब बातें कर रहे हैं। सोच में थोड़ा सा इश्तराक है, तो मुस्तकबिल में बात हो सकती है। तो बहरहाल दिस इज़ वेरी मच गुड जेस्चर फ्रॉम इमरान खान।
کیونکہ کل جس طریقے سے ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کی دو گروپس میں نا، شہریار آفریدی بھی تھے، وہ جنید صاحب بھی تھے، جنہوں نے پارٹی کی بنیادی سوری جو کمیٹی ہے اس کے ساتھ اس سے انہوں نے ریزائن کر دیا تھا. ادھر شبلی فراز تھے، ادھر گوہر صاحب تھے، ادھر عمر ایوب صاحب تھے. دونوں گروپس ملے اور انہوں نے عمران خان صاحب کے گروپ حیران تھے کہ عمران خان صاحب اندر اتنے ویل انفارمڈ ہیں اختلافات کے حوالے سے. ٹھیک ہے، میں ذرا کچھ باتیں ہوئی ہیں، ذرا وہ ذرا سن لیں، پھر میں آپ کو بھوک ہڑتال بھی بتاتا ہوں. عمران خان صاحب نے جیل سے ایک نیا آرڈر جاری کیا ہے. سب سے پہلے ساری صورتحال عمران خان صاحب کو بتائی گئی، گروپنگ میں شیر افضل مروت صاحب کے حوالے سے. عمران خان صاحب نے ان کو بلوایا بھی تھا، وہ ملنے نہیں آئے کہ میں لندن میں ہوں، لندن سے واپس ہے، تب بھی عمران خان صاحب سے نہیں ملے. اور اس کے باوجود ان کی جو حرکتیں تھیں اس سے بھی وہ منع نہیں ہو رہے تھے. عمران خان صاحب کے متعلق انہیں یہاں تک کہا کہ میری انہوں نے تذلیل کی ہے، مجھے بےعزت کیا ہے، جیلس والا کانٹینٹ بھی انہوں نے شیئر کیا، اسٹیٹمنٹ دی. یہ سب رپورٹیں عمران خان صاحب کو پہنچائی گئی. شوکس پہلے بھی ہوا تھا لیکن اس سے باز نہیں آئے، پارٹی کے لوگوں کے خلاف وہ باتیں بھی کرتے رہے اور وہ بھی باز نہیں آئے تھے. تو پھر عمران خان صاحب نے ان کی بنیادی رکنیتی معطل کر دی ہے. اب آئیں گے شیر افضل صاحب اپنی اصل حالت میں. اب دیکھیے گا وہ کھل کر کیسے سامنے آتے ہیں. عمران خان صاحب نے ان کی بنیادی رکن انجوائے، آپ کی بنیادی رکنیتی معطل، آپ بات نہیں مانتے، پارٹی ڈسپلن نہیں، پارٹی کی کوئی چیز باہر آ کے شیئر نہیں ہوگی، خلاف باہر آ کے شیئر نہیں ہوگا. تو میں نے منع کیا تھا اس کے باوجود بھی. ٹھیک ہے، دوسرا عمران خان صاحب نے کہا بھوک ہڑتال ہوگی، میں مکمل طور پر ارادہ ہے اور 10 محرم کے بعد یہ بھوک ہڑتال کروں گا. ٹھیک ہے، انہوں نے کہا سویدر نہیں، پورے دنیا میں لوگ تیاری کر لیں، پاکستان تحریک انصاف کے تمام کارکن، یہ ایک طرف نہیں ہر طرف سے ہوگی بھوک ہڑتال. جناب یہ بات سامنے آئی ہے، عمران خان صاحب نے بھوک ہڑتال سے متعلق بتایا اور دونوں گروپ سے انہوں نے تمام اختلافات کے ختم کرنے کی بات. یہ نے کہا آپ کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے، ہمارا کوئی مذاق نہیں اڑے گا. یہ تمام چیزیں کر کے عمران خان صاحب نے اس معاملے کو ادھر آ کے کلوز کیا. تو وہ جو ملاقات ایک ڈیو تھی نا، جو اسٹیبلشمنٹ اور بقول عمران خان صاحب کی ایک کرنل ایک میجر صاحب سنبھال رہے ہیں، وہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں کرنے دے رہے، وہ گروپس کی ملاقات بہرحال عمران خان صاحب سے ہو گئی ہے. تو اب میرا خیال پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو اندر بھی بل بلا رہے ہوں گے نا، وہ ان کو بھی اب بہت سکون ہے. کوئی شہریار آفریدی ڈیفینیٹلی شانتانہ گلزار یہ والا گروپ ہے نا، جنید جو کہہ رہے تھے مجھے ملنے نہیں دیا جاتا، وہ والی چیزیں عمران خان صاحب سے. تو بہت سی چیزیں عمران خان صاحب نے کلیئر کر دی. عمران خان صاحب ویری مچ ویل انفارم ان سائڈ یہ چیزیں. دوسرا ایک اہم کیس ہے آج نا، جس کا آج خاتمہ ہونا ہے، وہ ہے عدت میں نکاح والا کیس. اور عمران خان صاحب کے وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا سر مجھے آدھا گھنٹہ چاہیے، لیکن اس سے پہلے ذرا آصف چودھری صاحب جو نئے وکیل، غیرت مند ترین بلکہ یار بے غیرت ترین آدمی، اس نے خابر مری کا، ان کے نئے وکیل صاحب ہیں، انہوں نے آج اپنے دلائل مکمل کرنے. آج ہر حالت میں یہ کیس سم اپ ہونا ہے کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم ہے کہ آپ کرنا ہے، اور اس میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی باعزت بری ہو جائیں گے. عمران خان صاحب تو رہا نہیں ہوں گے کیونکہ ان کو 9 مئی کے حوالے سے کیسز کے اندر ان کی ضمانتیں کینسل ہوئی. ہاں بشرا بی بی کم از کم ضرور باہر آ جائے گی. تو اس صورتحال کے ساتھ دن طلوع اب دیکھیں گے جمعہ کس پر بھاری ہوتا ہے جی. یہ جمعہ آج ہے بروز، دیکھیں لیٹس سی. بہرحال سپریم کورٹ 12 بجے، اور میرے حساب سے 12 بجے سے زیادہ یہ لیٹ کر دیں گے. اور دوسرا عدت میں نکاح کیس تو ہے اسی، اور کھینچا کرتے رہے اور پاکستان کی فکر نہ کریں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.